बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सेफ सिटी टीवी और मैं हूं मोहम्मद इमरान ताहिर रंधावा। शामिल करेंगे सबसे पहले हेडलाइंस। गुज़श्ता 24 घंटों में पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी में कायम पुकार इमरजेंसी 15 सेंटर में 61,421 कॉल्स मौसूल, 44,667 गैर जरूरी कॉल्स की गईं, 5,334 कॉल्स को मदद फ्राहम करते हुए मौका पर पुलिस भिजवाई गई। 15 इमरजेंसी नंबर है, गैर जरूरी कॉल करने से इज्तनाब करें। गुज़श्ता 24 घंटों में सेफ सिटीज अथॉरिटी में कायम इलेक्ट्रॉनिक डाटा एनालिसिस सेंटर से 7 डिजिटल शवाहिद की फ्राहमी। सेफ सिटी कैमरों की फेशियल रिकग्निशन सॉफ्टवेयर की बदौलत 2 रिकॉर्ड याफ्ता खतरनाक मुलजमान का अलर्ट जारी, गिरफ्तारी के लिए मुतलका पुलिस से मालूमात का तबादला। इशारा तोड़ोगे और बच जाओगे, ऐसा मुमकिन नहीं। सेफ सिटीज कैमरों की मौसर मॉनिटरिंग। गुज़श्ता 24 घंटों में 4,998 चालान जारी, रियासत मुखालिफ सरगर्मियां और फिरका वारियत में मुलव्विस अनासिर के खिलाफ घेरा तंग, कानून नाफिज करने वाले इदारे इन एक्शन। पंजाब पुलिस अवामी खिदमत में पेश खवातीन को बाइख्तियार बनाने और बाइज्जत रोजगार के हसूल के लिए 35 माहौल दोस्त रिक्शे फ्राहम, खवातीन की खुशी दीदनी। सेफ सिटीज अथॉरिटी खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए कोशा। एमरजेंसी 15 पर रवां साल तकरीबन 2 मिलियन कॉल्स पर रिस्पॉन्स, 20% खवातीन की फिजिकल कॉल्स पर पुलिस ने मदद फ्राहम की। डॉक्टर उस्मान अनवर की ज़ेर सदारत तहफ़्फ़ुज़ मरकज की कारकर्दगी का जायजा इजलास। आईजी पंजाब की पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज मुल्तान से आए शहरियों, बच्चों और ट्रांसजेंडर से आईजी ऑफिस में मुलाकात, कारकर्दगी को सराहा। पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी का बिछड़ों को अपनों से मिलवाने का सिलसिला जारी। रहमानपुरा की हदूद से गुमशुदा 2 बच्चों को तलाश करने के बाद वालिदैन के हवाले कर दिया। शहर में बारिश के बाद निकासी आप के लिए सेफ सिटी कैमरों के जरिए मॉनिटरिंग। सेफ सिटी कैमरों की मदद से वासा को शहर के मुख्तलिफ मकामात बारे मुसलसल अपडेट। कैमरों की मदद से पानी खड़ा होने, खुले गटर और बंद नालों की निशानदही। डेरा गाजी खान डीपीओ अहमद मोहिउद्दीन की हिदायत पर स्मगलिंग की रोकथाम के लिए दाखिली और खारजी रास्तों पर सख्त चेकिंग। चेक पोस्ट सखी सरवर ने 6 गाड़ियों से 5200 लीटर ईरानी डीजल, 12 कॉटन सिगरेट, 229 पैकेट गुटखा स्मगलिंग की कोशिश को नाकाम बना दिया। ननकाना पुलिस की जानिब से जारी पुलिस इंटर्नशिप प्रोग्राम का दूसरा सेशन मुकम्मल। 2 हफ्तों पर मुश्तमिल इंटर्नशिप में 3 मुख्तलिफ कॉलेज के 21 तलबा और तालिबात ने हिस्सा लिया। तलबा और तालिबात ने पुलिस इंटर्नशिप प्रोग्राम के सर्टिफिकेट्स तकसीम। और रावलपिंडी पुलिस का मोटरसाइकिल लिफ्टर्स गैंग के खिलाफ क्रैकडाउन, मुख्तलिफ गैंग्स के 10 मुलजमान गिरफ्तार, चोरीशुदा 28 मोटरसाइकिलें बरामद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन में आपको खुशामदीद कहते हैं। आगाज में सबसे पहले बात करेंगे 15 की कारकर्दगी की। गुज़श्ता 24 घंटों में पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी में कायम पुकार इमरजेंसी 15 सेंटर में 61,421 कॉल्स मौसूल हुई, 44,667 गैर जरूरी कॉल्स मौसूल हुई, 5,334 कॉलेज को मदद फ्राहम करते हुए मौका पर पुलिस भिजवाई गई। 805 शहरियों को पुलिस खिदमत मराकज और पुलिस स्टेशन से मुतालिक मालूमात दी गई। खतरनाक और घिनौने जराइम में मुलव्विस मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए मुतलका अजलास से इंफॉर्मेशन शेयर। 15 एमरजेंसी नंबर है, गैर जरूरी कॉल से इज्तनाब करें। गुज़श्ता 24 घंटों में सेफ सिटीज अथॉरिटी में कायम इलेक्ट्रॉनिक डाटा एनालिसिस सेंटर से 7 डिजिटल शवाहिद फ्राहम किए गए, जबकि सेफ सिटी कैमरों के फेशियल रिकग्निशन सॉफ्टवेयर की बदौलत 2 रिकॉर्ड याफ्ता खतरनाक मुलजमान का अलर्ट जारी हुआ। कार्रवाई के लिए मुतालिक पुलिस से मालूमात शेयर की गई। सेफ सिटीज कैमरों की मौसर मॉनिटरिंग। गुज़श्ता 24 घंटों में 4,998 चालान जारी किए गए, जबकि रियासत मुखालिफ सरगर्मियों और फिरका वारियत में मुलव्विस अनासिर के खिलाफ घेरा तंग करने के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ मालूमात का तबादला किया गया। उधर पंजाब पुलिस ने ऑक्सफोर्ड और लम्स यूनिवर्सिटी के ताउन से खवातीन को बाइख्तियार बनाने और बाइज्जत रोजगार के हसूल के लिए इलेक्ट्रिक रिक्शे फ्राहम कर दिए। इस हवाले से लम्स यूनिवर्सिटी में खुसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया। इसी पर रिपोर्ट कर रहे हैं उमर बख्त। और लम्स यूनिवर्सिटी के ताउन से ख्वातीन को बाइख्तियार बनाने और बाइज्जत रोजगार के हसूल के लिए इलेक्ट्रिक रिक्शे फ्राहम कर दिए। इस हवाले से लम्स यूनिवर्सिटी में खुसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मंसूबे में शामिल ख्वातीन को ड्राइविंग सिखाने के लिए सीटीओ लाहौर ने 4 लेडी ट्रैफिक वार्डन्स को मामूर किया, जिन्होंने मनावा ट्रेनिंग स्कूल में 35 ख्वातीन को तरबियत दी। ये वो रिक्शाज है जिनकी इंस्टॉलमेंट्स ये 4 साल के अंदर अदा करेंगी, लेकिन अभी ये फ्री है। इनको लेस देन हाफ ऑफ द प्राइस के अंदर ये रिक्शाज दिए गए हैं और हम उम्मीद करते हैं कि इस इनिशिएटिव को देखने के बाद
جو باقی خواتین ہیں جو اپنا روزگار خود کمانا چاہتی ہیں، اکنامکلی امپاور ہونا چاہتی ہیں، وہ ہمارے سے رابطہ بھی کریں گی، ہمارے سے لائسنسز بھی لیں گی، اور ہمیں روز بروز اور خواتین روڈز کے اوپر رکشہ چلاتی ہوئی نظر آئیں گی۔ خواتین کا کہنا تھا کہ رکشے کی فراہمی سے انہیں روزگار میسر آئے گا اور وہ اہل خانہ کی کفالت میں مدد کر سکیں گی۔ ہم اپنا کاروبار شروع کریں گے، اپنے رکشے لیں گے اور اپنے گھر کی خوشحالی میں اور اس کو چلانے میں اپنے ہسبینڈ کا ساتھ دیں گے۔ یہ ایسی سواری ہے کہ چابی لے کے باہر نکلے اور انکم شروع ہو گئی ہے۔ آئی جی پولیس کے سب کے شکر گزار ہے کہ ہمیں اس قابل سمجھا کہ ہمارے چھوٹے سے کاروبار سے بڑا کاروبار ہے۔ 15 دن کی ہم نے ٹریننگ لی ہے اور انہوں نے ہمیں اس قابل بنایا کہ ہم اس وقت رکشہ چلا رہی ہیں اور الحمدللہ بہت اچھا فیل کر رہی ہیں۔ پنجاب پولیس کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری بھرپور ہیلپ کی ہے اس معاملے میں کہ آج ہم رکشہ ڈرائیور ہیں اور اچھا ارن کر رہے ہیں۔ خواتین کی معاشی خود مختاری اور فلاح کے اس منصوبے کو اخوت سمیت دیگر مائکرو فائنانس اداروں کا تعاون حاصل ہے۔ کیمرامین ابوذر ہاشمی کے ساتھ عمر بخت، سیف سٹیز ٹی وی، لاہور۔ پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے کوشاں ہے۔ ایمرجنسی 15 پر رواں سال تقریباً 2 ملین کالز پر پولیس کو مدد کے لیے بھجوایا گیا۔ فزیکل رسپانس کالز میں 20% خواتین کی کالز تھیں جن پر فوری پولیس کو مدد کے لیے بھیجا گیا۔ خواتین کو گھریلو تشدد، ہراسمنٹ اور جائیداد پر قبضے سمیت دیگر اہم کیسز میں مدد فراہم کی گئی۔ ایمرجنسی 15 پر خواتین کی زیادہ کالز لاہور، راولپنڈی اور فیصل آباد سے موصول ہوئیں۔ پولیس مدد میں تاخیر پر غیر مطمئن کالرز کی آئی جی کمپلینٹ سیل 1787 سے دادرسی کی گئی۔ خواتین بروقت امداد کے حصول کے لیے پنجاب پولیس ویمن سیفٹی ایپ کا استعمال کریں۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی سربراہی میں تحفظ مرکز کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ آئی جی پنجاب نے پولیس تحفظ مرکز ملتان سے آئے عملے، شہریوں، بچوں اور ٹرانسجینڈر سے بالخصوص ملاقات کی۔ پولیس تحفظ مرکز ملتان نے اب تک 183 افراد کو سماجی تحفظ فراہم کیا۔ نمرین منیر ڈی ایس پی فوکل پرسن تحفظ مرکز کی بریفنگ، این جی اوز اور سرکاری اداروں کے ساتھ ایم او یوز سائن ہوئے۔ 54 ٹرانسجینڈر، ذہنی اور جسمانی مزدوری کا شکار 19 خصوصی افراد کی مدد کی گئی۔ نشے کے عادی 5 افراد کا علاج کروایا گیا جبکہ 10 گھر سے بھاگے اور گمشدہ بچیوں اور 7 گمشدہ بچوں کو والدین سے ملوایا گیا۔ 40 افراد کو راشن کی فراہمی، 34 سے زائد خواتین کو ویمن پروٹیکشن سینٹر سے فری لیگل ایڈ مہیا کی گئی جبکہ 6 خواتین کو شیلٹر کے لیے دارالامان بھجوایا گیا۔ 8 ٹرانسجینڈرز اور خواتین کو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹر کروایا گیا۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے تحفظ مرکز ملتان کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے دائرہ کار مزید بڑھانے کی ہدایت کی۔ پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کا بچھڑوں کو اپنوں سے ملوانے کا سلسلہ جاری ہے۔ رحمان پورہ کی حدود سے گمشدہ 2 بچوں کو تلاش کرنے کے بعد والدین کے حوالے کر دیا گیا۔ 7 سالہ میرب منور اور 5 سالہ محمد موسیٰ گھر کا رستہ بھول گئے تھے۔ اہل خانہ کی جانب سے 15 پر بچی کی گمشدگی کی اطلاع دی گئی۔ ایمرجنسی ہیلپ لائن 15 پر وحدت روڈ سے 2 بچوں کے ملنے کی کال بھی موصول ہوئیں۔ پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کے لاسٹ اینڈ فاؤنڈ سینٹر نے دونوں معلومات کا موازنہ کیا۔ تصدیق کے بعد دونوں بچوں کو وحدت کالونی پولیس اسٹیشن کے ذریعے ورثہ کے حوالے کیا گیا۔ شہری کسی بھی گمشدہ شخص یا قیمتی اشیاء کی اطلاع 15 ایمرجنسی ہیلپ لائن پر دیں۔ کچھ بات کر لیتے ہیں بدلتا موسم کی، تو ایسے میں شہر میں بارش کے بعد نکاسی آب کے لیے سیف سٹی کیمروں کے ذریعے مانیٹرنگ۔ سیف سٹی کیمروں کی مدد سے واسا کو شہر کے مختلف مقامات بارے مسلسل اپڈیٹ۔ کیمروں کی مدد سے پانی کھڑا ہونے، کھلے گٹر اور بند نالوں کی نشاندہی کی گئی۔ سیف سٹی کیمروں سے کھڑے پانی کی تصاویر واسا کو فراہم کی جا رہی ہیں۔ پنجاب پولیس کے جوان بھی پانی میں پھنسے شہریوں کی امداد میں مصروف رہے۔ شہر میں نکاسی آب کے لیے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں تاکہ شہریوں کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ترجمان پنجاب سیف سٹی اتھارٹی توصیف سبی گوندل نے کہا کہ سیف سٹیز اتھارٹی قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ ساتھ دیگر متعلقہ اداروں کو ہر ممکن تعاون فراہم کر رہی ہے۔ رخ کر لیتے ہیں ڈی جی خان کا۔ ڈی جی خان میں ڈی پی او احمد محی الدین کی ہدایات پر سمگلنگ کی روک تھام کے لیے داخلی اور خارجی راستوں پر سخت چیکنگ جاری ہے۔ چیک پوسٹ سخی سرور نے 6 گاڑیوں سے 5200 لیٹر ایرانی ڈیزل، 12 کارٹن سگریٹ، 229 پیکٹ گٹکا سمگلنگ کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ ڈی پی او احمد محی الدین کی ہدایات پر سمگلنگ کی روک تھام کے لیے ضلع بھر کے داخلی اور خارجی راستوں پر چیکنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ تھانہ سخی سرور پولیس نے بلوچستان سے صوبہ پنجاب سمگل ہونے والے ایرانی ڈیزل، سگریٹ کی سمگلنگ کو ناکام بنا دیا۔ انچارج چیک پوسٹ سخی سرور نے کہا کہ نان کسٹم سامان سمگلنگ کرنے والوں کے خلاف آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ ادھر راولپنڈی پولیس کا موٹر سائیکل لفٹر گینگ کے خلاف کریک ڈاؤن، مختلف گینگز کے 10 ملزمان گرفتار، چوری شدہ 28 موٹر سائیکلیں برآمد کر لی گئیں۔
टेक्सला पुलिस ने हमजा गैंग के 2 मुलजमान हमजा और यासिन से चोरीशुदा 5 मोटरसाइकिलें, 4,000 रुपये और 2 मोबाइल फोन बरामद किए। रत्ता अमराल पुलिस ने जकी गैंग के 3 मुलजमान जाकिर, वसीम और जवाद से चोरीशुदा 4 मोटरसाइकिलें बरामद की। मुतहर्रिक गैंग्स की गिरफ्तारी पर SSP ऑपरेशन फैसल सलीम की टेक्सला, रत्ता अमराल और सदर बैरूनी पुलिस को शाबाश। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद किसी भी खबर की अपडेट के लिए आप पंजाब पुलिस और पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटी के पेजेस को फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए सेफ सिटी TV।